अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। जी प्यारे दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है? उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे। बड़ी खबरें हैं जी। आज आसिम मुनीर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और मरीम नवाज़ ने भी एक स्कीम का इफ्तिताह किया है, उसके ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं, और भी बात खबरें हैं। सबसे पहले जनाब बात करते हैं जनाब शीदा टेली, उमर अयूब, शिबली फराड, मानी मेंटल, इन सारे के खिलाफ आज केस हो रहा है। लेकिन उससे पहले मैं दोस्तों को बता दूं जो मुझे बार बार फ़ोन कर रहे हैं, ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस का जो केस है हमारा रिटायर्ड मुलाजमीन का, वो कौमी असम्बली से उसकी मंजूरी अल्हम्दुलिल्लाह हो गई है और अब सेनेट से उसकी मंजूरी होनी है और उसके बाद आसिफ अली जरदारी के दस्तखत होने हैं, तो फिर ये काम हो जाएगा। ये हमने बड़ी मुश्किल से काम लाहौर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से करवाया था, नोटिस किया था। याद करो जब मैंने बताया था कि ये धरने मरने भी हो रहे थे, और तो लाहौर से कोई वकील नहीं गया था सिवाय मेरे, ठीक है। मैं गया था और हमने बहस की थी और मैंने ही की थी, और उसमें जनाब वो नोटिस जारी हुआ था कौमी असम्बली को। फिर कौमी असम्बली ने 1 महीने के बाद जवाब दिया, उसमें भी लाहौर का कोई और वकील नहीं गया था, मैं ही गया था। तो उसमें आप ये देखें कि उन्होंने कहा था जी कि हम ये बिल पास कर रहे हैं, इसमें बेनावलेट फंड भी मिलेगा और रिटायरमेंट के जो ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस के पैसे हैं वो भी मिलेंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये बुजुर्गों वाला केस जो है कामयाबी के करीब है। मैं हमेशा कहता हूँ कि 90% काम हो गया है, बाकी इंशाल्लाह ताला हो जाएगा। जिन दोस्तों ने अभी अप्लाई नहीं किया, दरख्वास्त नहीं दी हमें, वो लाजमी मेरे साथ रब्ता कायम करें 030047255752 मुनसिफ अवान एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट। ठीक, लो जी, अब आए जी अगली खबरों की तरफ। आज 9 मई के जो मुल्जमान हैं, 9 मई के पता है ना आपको उसमें जो बड़े मुल्जमान है ना, आज उनका केस लगा हुआ है, जिसमें शीदा टली, पिंडी दा मुसली, आप क्या कहते हैं, या शीदा चपड़ासी, इसे क्या कहते हैं, शीदा चपड़ासी, पिंडी दा चपड़ासी, शीदा टली, पिंडी दा मुसली, ते शीदा टली, पिंडी दा चपड़ासी, इस तरह करके कहते हैं। शीदा टली, पिंडी दा मुसली, शीदा मरासी, शीदा चपड़ासी, इस तरह करके है, ठीक है जी, पिंडी दा चपड़ासी। अच्छा जी, ये खबरें, और इसमें शिबली फराज, उमर अयूब, ये सारे ही शामिल है, शाह महमूद कुरैशी, ये सारे शामिल हैं। तो इनके खिलाफ कोई भी बड़ी खबर किसी वक्त आ सकती है, और इन्हीं का केस इंशाल्लाह ताला ये मिलिट्री कोर्ट में भी जाएगा। ये जाएगा, ये ज़हन में रख लेना, इन्हीं का जाएगा। इधर भी चल रहा है, इन्होंने बड़ा लंबा करने की कोशिश की है, जी वकील कोई नहीं, फलाना कोई नहीं, ये है वो है, इमरान बीमार है, बुशरा बीबी नहीं आ रही, सारा। लेकिन ये अब ये सारा हो जाएगा जी। अगली खबर जी, अगली बड़ी खबर सर जी, अक़वाम मुत्तहिदा ने ये रिपोर्ट दी है कि ये यहाँ पे जो तालिबान हमले कर रहे हैं पाकिस्तान में, उन्होंने पिछले साल 2024 में 600 हमले किए, 600। और उन्होंने साथ ये भी कहा कि इनके पीछे, तालिबान के पीछे अफगान हुकूमत है, वो इनके पीछे है। ये अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट है, ये मेरी आपकी या कानूनी टीवी की नहीं है। अक़वाम मुत्तहिदा ने आज ये रिपोर्ट दी है कि ये तब हमले के इनको 43 करोड़ डॉलर हर महीने जो है ना वो मिल रहा है, और लोगों ये बांट रहे हैं। इसलिए तो डॉलर अफगानिस्तान में तो बहुत सस्ता है, वहां तो $40 है, अफगानी सिक्का तो अमली तौर पे खत्म हो गया, वहां अमेरिकी डॉलर चल रहा है, ये पता है आपको। अच्छा, इसलिए वहाँ डॉलर की जो है ना अहमियत बहुत वाफर तादाद में वहाँ डॉलर मौजूद है। पाकिस्तान से भी डॉलर उधर जाता है, ये मैं आपको बता दूं। अगली खबर सर जी, जरदारी साहब ने आज बड़ी ज़बरदस्त खबर दी है जी कि चीन की तरक्की से किसी को खौफजदा नहीं होना चाहिए।
چین جو ہے وہ ایک پیسفل ملک ہے، چند سالوں میں اس نے ترقی کی ہے اور پڑوسیوں کو کوئی خطرہ نہیں ہے، اور ہم کئی دہائیوں سے چین کے ساتھ ہیں اور چین ہمارے ساتھ پیار محبت کا کرتا ہے۔ میں تو سر جی مذاق میں کہتا ہوں پاکستان چین کو ٹھیکے پہ دے دیں، 90 سال کے ٹھیکے پہ دے دیں، یہ بالکل ٹھیک کر دے گا، دہشت گردی بھی ٹھیک کر دے گا، تمہاری سڑکیں بھی ٹھیک کر دے گا، KPK کو بھی ٹھیک کر دے گا، سندھ کو بھی ادھر مسئلے ہیں نا زیادہ، بلوچستان، KPK، سندھ، پنجاب تو الحمدللہ ترقی میں ہے، ان 3 صوبوں کو ٹھیکے پہ دے دیں، خاص طور پہ KPK کو، جہاں کوئی کام سیدھا ہے ہی نہیں، 15 منسٹر کٹھے کرپشن میں نکلتے ہیں، ماشاءاللہ یہ ہے کرپشن ختم کرنے والا عمران خان، جس میں 15 منسٹر کٹھے ہی نکل رہے ہوتے ہیں کرپشن میں، یہ دنیا میں کہیں اور مثال ایسی نہیں ملتی۔ پھر کہتے ہیں جی بوٹا گالاں کٹ دے، بوٹا گالاں نہ کٹے تو کی کرے تانوں۔ اچھا جی، ایک اور آج جو میں آپ کو بتانے لگا، شروع میں بتایا، مریم نواز صاحبہ اور چیف آف آرمی سٹاف نے گرین پاکستان سکیم کا افتتاح کیا ہے۔ صدقے جاؤں، مریم نواز بہت کام کر رہی ہے پاکستان کے لیے، انشاءاللہ۔ ابھی یہ جو یوتھی مذاق میں کہتے ہیں نا، او جی پنجاب دی ماں ہے، جی پنجاب دی ماں ہے، انشاءاللہ وہ پاکستان کی ماں بنے گی، اور وہ ثابت کر رہی ہے کہ میں بالکل، میرے اندر ماں جیسی محبت ہے پنجاب کے لیے، پاکستان کے لیے۔ وہ نواز شریف کی بیٹی ہے، اور مانیمنٹل، وہ اکرام اللہ نیازی جو ہے نا تیرا، جو کرپشن میں نکالا گیا تھا، تو بھی الحمدللہ کرپشن میں ہی اندر پڑا ہے، 190 ملین پاؤنڈ میں، جو کرپشن کا نعرہ لگاتا تھا۔ نواز شریف کے اوپر 1 روپے کی کرپشن نہیں ہے، اقامہ میں گیا کہ بیٹے سے تنخواہ کیوں نہیں لی، اور تم 190 ملین پاؤنڈ میں کرپشن میں اندر ہو، کرپٹ ترین ہو، مجرم سرٹیفائیڈ ثابت ہو چکے ہو، تمہیں ثابت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ ہے جناب علی۔ اگلی خبر سر، اگلی خبر یہ ہے کہ حماس نے آج، سیچرڈے ہے نا، آج ہفتہ ہے، چھٹی ہے، ہماری بھی چھٹی ہے ہائی کورٹ کی، آج حماس نے 3 یہودی رہا کرنے ہیں، اور اس کے مقابلے میں 370 جو حماس کے لوگ ہیں وہ رہا ہوں گے، اور بڑا معاہدہ بھی آج انشاءاللہ تعالی ہوگا۔ جو یہ خطرہ ٹلا ہوا تھا نا کہ جناب علی پتہ نہیں یہ جنگ نہ چھڑ جائے، اور اس ٹرمپ نے تو کہہ دیا تھا، ویسے میں ابھی بھی اس بات پہ قائم ہوں کہ ٹرمپ کوئی چاند چڑھائے گا، سمجھتے ہو نا، اس محاورے نو سمجھتے ہو نا، چاند چڑھانا، کوئی نہ کوئی چاند چڑھائے گا، روز نئے بیان۔ اور پاکستان نے بڑا احتجاج کیا ہے کہ وہ انڈیا کے ساتھ اس نے اتنا بڑا معاہدہ کیا ہے، ان کو جنگی سامان دیا ہے، جنگی سامان دی ہے انڈیا کو، اور پاکستان کے اوپر طالبان کا الزام ہے اور اس کو جنگی سامان دے رہا ہے، تو یہی منافقت ہے اور کیا ہے۔ میرا خیال ہے کہ پاکستان کو نا یہ مودی نے دورہ کیا ہے نا امریکہ کا، یہ سر جی میں نے پولیٹیکل سائنس بھی پڑھی ہوئی ہے بہت زیادہ، یہ مودی نے دورہ کیا ہے نا امریکہ کا، اس کا توڑ یہ ہے کہ فوری طور پہ شہباز شریف صاحب چین کا دورہ کریں، اور ماسکو کا بھی کریں، اس کا یہ توڑ ہے، میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، یہ توڑ ہوتا ہے، یہ دورہ کریں چین کا، معاہدے کریں دوبارہ نئے سرے سے، لازمی کریں، یہ انڈیا کو سبق سکھانے کے لیے ضروری ہے، اور ماسکو کا دورہ کریں، یہ میرا مشورہ بھی ہے مشیر کے طور پہ۔ میں مشیر، آپ کو پتہ ہے نون لیگ کا مشیر ہوں، ایسے ہی خود ہی مشیر بنا ہوا ہوں، تو یہ دورے کریں تاکہ بیلنس بن جائے، بیلنس، ورنہ وہ مودی کہتا ہے جی یہ امریکہ ساڈا یار ہے، ٹھیک، تو یہ ایک سجیشن ہے سیاسی، یہ مجھے کرنی چاہیے، ماسکو کا دورہ کرو یا چین کا کرو، صدر زرداری کر کے آیا ہے، لیکن وزیر اعظم کا بھی بنتا ہے، ٹھیک ہے، مریم نواز بھی وہاں جائیں، ایک دفعہ گئے ہیں نا پہلے، لیکن اب دوبارہ جانا پڑتا ہے کیونکہ وہ امریکہ سے بہت بڑے جہاز وغیرہ انہوں نے لیے ہیں، لیکن الحمدللہ پاکستان JF-17 تھنڈر طیارے بیچ رہا ہے پوری دنیا کو۔ ترکی والے کیوں آئے ہیں؟ ترکی والے بھی آئے ہیں ہمارے طیارے خریدنے کے لیے، سعودی عرب والے آئیں گے ہمارے طیارے خریدنے کے لیے،
पूरे जनाब अली, मैं कहता हूँ हमारी जो मिसाइल टेक्नोलॉजी है ना, हम इंडिया से बहुत आगे हैं। हमारे जो JF थंडर तैयार हैं इनको कोई पकड़ नहीं सकता, रडार वगैरह, ये इतने ज़बरदस्त हैं। तो हम जनाब अली उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह ताला और अच्छी अच्छी खबरें आपको देंगे। आज की अच्छी खबरें हैं, आप लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें यार, दोस्तों से सब्सक्राइब करवाएं ना चैनल। आज हफ्ता इतवार 2 दिन ज़रा धड़ल्ले से सब्सक्राइब करो। आज घूमती चाय भी होगी और सब्सक्राइब करके मुझे बताओ कि जी मैंने 2 दोस्तों को कहा है, 3 को कहा है, 10 को कहा है, ठीक है। तो थैंक यू, आई लव यू।